अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल और मैं हूं आपकी मेज़बान साइमा अशरफ। जैसा कि आप जानते हैं कि आज़ाद कश्मीर की सियासी गहमा गहमी काफ़ी अरूज पर है। वहीं पे पीपल्स पार्टी काफ़ी मुतरक दिखाई देती है, जो अपनी यूथ को, अपनी ख़वातीन को एम्पावर करने के लिए उनकी तकरीरियाँ भी की जाती हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में बात करने के लिए मौजूद हैं नूरुल काजी, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद से जनरल सेक्रेटरी भी हैं और वीमेन कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर भी हैं। आज हम उनसे बात करेंगे, तफसीली बात करेंगे कि वो इस बारे में क्या कहती हैं कि पीपल्स पार्टी किस हद तक अपने कारकुनान के साथ मुखलिस है और उनके मुस्तकबिल के बारे में कितनी फ़िक्रमंद है, या उनकी सियासी एडजस्टमेंट किस हद तक करती है। नूरुल प्रोग्राम में खुशामदीद। थैंक यू साइमा। अच्छा, सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद कि आप एक टाइम में Thank you so दो much. ओहदे एंजॉय कर रही हैं। मुझे ये बताइएगा कि जब आपकी ये तकरीरी हुई विमेन कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर, उसमें आपको सोशल मीडिया पे काफ़ी पजीराई मिली और वहीं पे आपको तनकीद का निशाना भी बनाया गया। आप इन दोनों चीज़ों का जो है मौज़ना कैसे करेंगी, आप क्या कहना चाहेंगी इस पे? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे अपने प्रोग्राम के ज़रिए बात करने का मौका दिया। उसके बाद मैं आज़ाद कश्मीर भर से यूथ, बिलखसूस अपनी ख़वातीन की नेक तमन्नाओं पर तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ। ये ज़िम्मेदारी कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर, ये ज़िम्मेदारी मेरे लिए ज़िम्मेदारी के साथ साथ एक बड़ा एतमाद भी है जो मेरी क़यादत ने मुझ पर किया। मैं प्राइम मिनिस्टर ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर साहब का तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि जिन्होंने मुझ पर एतमाद करके ये ज़िम्मेदारी मुझे सौंपी। और फिर मैं इसको अपने लिए एक चैलेंज भी समझती हूँ, चूँकि वक्त बहुत कम है। मेरी कोशिश होगी कि मैं अपनी तमाम तर सलाहियतों को बरोएकार लाते हुए अवामी खिदमत और मस्बत तब्दीली के लिए उन्हें वक्फ करूँ। और जहाँ तक तनकीद की बात है, देखिए, तनकीद न सिर्फ जमहूरी निज़ाम का हिस्सा बल्कि जमहूरियत का हुस्न है। आप देखें, ज़माना कदीम से लेके आज तक जिसने अवामी ज़िम्मेदारी संभाली उसे मुख्तलिफ आरा का सामना करना पड़ा। मैं तनकीद को मनफी अंदाज से नहीं देखती बल्कि उसे अपने लिए इस्लाह समझती हूँ। और फिर जैसे आपने कहा कि बहुत पजीराई मिली, तो जहाँ इतनी पजीराई हो वहाँ मुट्ठी भर तनकीद तो मैटर ही नहीं करती। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की आज़ाद कश्मीर मुजफ्फराबाद की जनरल सेक्रेटरी भी हैं, तो मुझे ये बताइएगा कि पार्टी को मजबूत और मुस्तहकम बनाने के लिए आपकी हिकमत अमली क्या है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक अवामी जमात है। मेरी कोशिश है कि मैं ख़वातीन, अपनी यूथ को ज़्यादा से ज़्यादा मुतहरिक करूँ। आप देखें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो तंजीम साजी है वो ग्रास रूट लेवल तक मुकम्मल होती हमें चली दिखाई देती जा रही है। और फिर उसके अलावा मेरी ये कोशिश है, मेरी हिकमत अमली की फ़र्स्ट प्रायोरिटी है अवामी मसाइल को उजागर करना और बीबी शहीद का मिशन घर घर तक पहुँचाना। अच्छा, आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ख़वातीन को मुनासिब नुमाइंदगी देती है? मैं समझती हूँ कि फ़कत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही वो जमात है जो ख़वातीन को बेहतर से बेहतरीन नुमाइंदगी देती है, और न सिर्फ नुमाइंदगी देती है बल्कि उन्हें लीडर के रूप में कबूल भी करती है, जिसकी वाज़े मिसाल हमारे पास शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की सूरत में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म हमें नज़र आती है। और उसके अलावा बेशुमार ऐसी ख़वातीन हैं जिन्होंने अपनी अमली सियासत का आगाज़ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से किया और आज वो हमें बेहतरीन लीडर के रूप में नज़र आती हैं। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि आपके नज़दीक ख़वातीन अगर सियासत में आना चाहें तो उनके लिए ऐसा कौन सा सियासी प्लेटफॉर्म बेहतर है जो उसको ज्वाइन कर सकें? यहाँ मैं अपनी ख़वातीन से मुखातिब होना चाहूँगी। एक खातून होकर अगर आप सियासत में नाम और मुकाम के साथ इज़्ज़त और एहतराम भी चाहती हैं तो आपके पास पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक बेहतरीन ऑप्शन है। माजी गवाह है। कहीं आप ये इसलिए तो नहीं कह रही हैं कि आप इस वक्त जनरल सेक्रेटरी भी हैं और कोऑर्डिनेटर भी हैं? मैं उस तरफ आ रही हूँ, मैं इसलिए बिल्कुल ये बात नहीं कह रही। और मैंने जैसे पहले कह दिया, ये जनरल सेक्रेटरी और कोऑर्डिनेटरशिप मेरे लिए एजाज़ के साथ साथ एक भारी जिम्मेदारी है और मेरी कोशिश होगी कि मैं इसको ऐसे तरीके से सर अंजाम दूँ। आप देखें कि माजी गवाह है, ये मेरे या आपके कहने की बात नहीं, माजी गवाह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किस तरह अपनी ख़वातीन को इज्जत और वकार के साथ नामो मुकाम दिलवाया। हर सियासी कारकुन जो है ना अपनी जमात की तारीफ करता है, तो आप भी कर रही हैं, इसकी क्या खास वजह कि पीपल्स पार्टी ही बाकी जमातों से मुनफरिद है और बेहतर है कि वो ख़वातीन की नुमाइंदगी को भी भरपूर तरीके से? आप देखें कि सियासी जमातें तो बहुत सी हैं और मैं बेशक सबकी इज़्ज़त करती हूँ, सब मेरे लिए काबिल एहतराम है, चाहे वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, PTI है, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस है, एवरीथिंग। तमाम सियासी जमातें और उनके नुमाइंदगान मेरे लिए काबिल एहतराम है। लेकिन आप देखें कि जब कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होता है तो हम कहते हैं वेलकम टू PP फैमिली। आपने देखा कि आज तक किसी और जमात ने कहा हो वेलकम टू PMLN फैमिली या PTI फैमिली? मैंने तो नहीं सुना। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी न सिर्फ PP फैमिली कहती है बल्कि वाकई एक ख़ानदान न सिर्फ कहती है बल्कि उसको साबित करके दिखाती है।
مجھے یہ بتائیے گا، آزاد کشمیر میں چونکہ الیکشن بھی قریب ہیں تو پیپلز پارٹی اپنی مخالف جماعتوں کے مقابلے میں کس طرح سے وہ الیکشن میں آئے گی اور کیا تیاریاں چل رہی ہیں؟ اس پر میں صرف اتنا کہنا چاہوں گی کہ جہاں باقی سیاسی جماعتیں سیاسی جنگ میں مصروف ہیں، وہیں پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کا عوامی وزیر اعظم عوامی خدمت میں مصروف ہے، اور عوامی خدمت ہی پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست ہے۔ بطور خاتون لیڈر آپ کو کن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ موجودہ دور میں خواتین کے لیے سیاست کرنا آسان ہے؟ بطور خاتون مجھے کئی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ سفر واقعی میرے لیے آسان نہیں تھا، اور کوئی بھی خاتون ہے اس کے لیے یہ سفر، سیاست کا سفر یا کسی بھی فیلڈ میں خواتین کے لیے مشکلات درپیش ہوتی ہیں، اور میرے لیے بھی کئی چیلنجز آئے اور کئی مشکلات کا مجھے سامنا کرنا پڑا۔ اور یہ سوال مجھ سے بہت پوچھا جاتا ہے، اور میں ہمیشہ اس پر ایک ہی بات کہتی ہوں، ہزاروں کوششیں کر لی زمانے نے جھکانے کی، مجھے جھکنے نہیں دیتا بھرم زہرا کے بچوں کا۔ تو یہ سب مجھ پہ اہل بیت کا کرم ہے جنہوں نے مجھے سنبھال رکھا ہے۔ اب میں آپ کے سوال کے دوسرے رخ کی جانب مڑتی ہوں۔ جیسے آپ نے کہا کہ خواتین کے لیے آج کے دور میں سیاست کرنا آسان ہے، خواتین کے لیے سیاست کرنا کسی دور میں بھی آسان نہیں رہا۔ ہر دور میں عورت دشمنی کے مظاہرے کیے گئے، لیکن ہر دور کی عورت نے ان بیمار ذہنوں پر افسوس کرتے ہوئے معاشرے میں اپنا کردار ادا کیا، اور نہ صرف اپنا کردار ادا کیا بلکہ ایک بہترین سیاسی کارکن، ایک بہترین سیاسی لیڈر بن کر سامنے آئی۔ اچھا، آپ نے اپنے جواب میں عورتوں کا بھی ذکر کیا، آپ کے جو تنقیدی پوسٹیں آپ کے خلاف بھی لگیں اس میں یہ بھی دیکھا گیا کہ تنقید کرنے والی کی تعداد میں خواتین کی تعداد زیادہ تھی، اس پر آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ اور تھی بھی آپ کی پارٹی کی؟ پروگرام کے سٹارٹ میں جیسے آپ نے کہا کہ آپ کو بے شمار پذیرائی ملی، آپ دیکھیں کہ جہاں بے شمار پذیرائی ہو وہاں تھوڑی بہت تنقید میٹر نہیں کرتی، اور دوسرا اگر کوئی تنقید ہے تو میں اس کو بہت پازیٹیو لیتی ہوں، میں اس کو اپنے لیے اصلاح سمجھتی ہوں۔ اور جیسے آپ نے کہا کہ خواتین کا اس میں شمار تھا، مجھ پر جو تنقید ہوئی، تو میں اس کو بھی جو تنقیدی لوگ ہیں یا جو مجھ پہ تنقید کرتے ہیں، جو حسد کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، میں ان کی بھی عزت کرتی ہوں، اور میں صرف یہی کہوں گی کہ پروردگار ان کے لیے آسانیاں پیدا کرے۔ آپ کیا سمجھتی ہیں مستقبل میں خواتین کے لیے پیپلز پارٹی کیا اقدامات کر رہی ہے، یا پھر اپنا یہ جو دورانیہ ان کا ہے الیکشن کے بعد وہ اقتدار میں آ سکے گی یا نہیں پیپلز پارٹی؟ دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی کو 6 ماہ کی حکومت ملی، 6 ماہ کی حکومت، اور پھر 6 ماہ کی حکومت میں جتنے کام اور جتنے پروجیکٹس، جتنی عوام کی فلاح و بہبود کا کام پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان پیپلز پارٹی کے عوامی وزیر اعظم نے کیا، اس کا منہ بولتا ثبوت آپ کے پاس یہ نظر آ رہا ہے کہ آزاد کشمیر بھر سے جہاں لوگ تمبر کے ڈنڈوں کی صورت میں کھڑے ہوتے تھے، آج وہی لوگ، وہی گلیاں اور وہی چوراہے آج ہمارے وزیر اعظم، عوامی وزیر اعظم کے لیے پھولوں کی پتیاں برسا رہے ہیں۔ تو یہ اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ عوام موجودہ حکومتی کارکردگی سے مطمئن ہے، اور نہ صرف مطمئن ہے بلکہ مستقبل میں بھی اسی قیادت اور اسی عوامی وزیر اعظم کو اقتدار میں دیکھنا چاہتا ہے۔ اچھا، آپ پارٹی کے ساتھ تو ایک طویل عرصے سے منسلک ہیں، مجھے یہ بتائیے گا کہ پیپلز پارٹی کا جیسا کہ آپ نے کہا کہ 6 مہینے کی ان کو جو ملا، اس دوران کتنے فلاحی منصوبے تیار کیے گئے اور کتنے کام کیے گئے اور کتنے فنڈز جاری کیے گئے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے اقتدار میں آتے ہی آپ دیکھیں کہ یوتھ کے لیے بے شمار پروگرام لانچ کیے گئے، اس کے علاوہ ہمارے پرائم منسٹر نے ترقیاتی منصوبے لانچ کیے، اور نہ صرف لانچ کیے، یہ صرف اعلانات کی بات نہیں، عملی کام کیا گیا۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ جتنا بھی عملی کام کیا گیا وہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی کے اس 6 ماہ کے دور حکومت میں کیا گیا۔ آپ دیکھیں کہ 4 سال سے کھویا ہوا عوام کا اعتماد بحال ہونا ہی ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے۔ آخر میں کیا پیغام دینا چاہیں گی آپ یوتھ کو، یا جو خواتین ہیں جنہوں نے آپ پہ تنقید کی، یا پارٹی کے دیگر جو کارکنان ہیں جن کو آپ کی تقرری پہ جو ہے اعتراض تھا؟ میری تقرری پہ 2-4 لوگوں کو اعتراض تھا، وہیں پورے آزاد کشمیر میں ایک خوشی کی لہر تھی کہ یوتھ کو پاکستان پیپلز پارٹی پروموٹ کر رہی ہے، آگے لا رہی ہے، تو میں ان کو زیادہ اہمیت نہیں دوں گی۔ میرے لیے اہمیت کے حامل وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے پورے آزاد کشمیر سے مجھ پر اعتماد کیا۔ آپ کا اعتماد میرے لیے باعث اعزاز ہے۔ میری پوری کوشش ہوگی کہ میں اس ذمہ داری کے ساتھ، اس عہدے کے ساتھ پورا انصاف کر سکوں، اور میں پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکنان سے یہ مخاطب ہو کر کہنا چاہوں گی کہ، اور بالخصوص عوام سے، آپ نے کہا نا کہ عوام کے لیے کیا پیغام دینا چاہیں گی، تو عوام کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ عوام نے اس 6 ماہ کا دور حکومت بھی دیکھ لیا، عوام نے 4.5 سال کا دور حکومت بھی دیکھ لیا، اور عوام اب یہ جان چکی کہ عوامی راج فقط پاکستان پیپلز پارٹی کے دور حکومت میں ہوتا ہے۔ میں عوام سے یہی کہنا چاہوں گی کہ آنے والے الیکشن میں بھی آپ نے
یہی عوامی راج قائم کرنا ہے اپنے ووٹ کی طاقت سے, اور اسی عوامی نمائندے کو, اسی عوامی وزیر اعظم کو دوبارہ اس منصب پر فائز کرنا ہے. بہت شکریہ نور العین, آپ نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا اور ہمارے پروگرام میں تشریف لائیں. جی, یہ تھی نور العین قاضی جنہوں نے تفصیلی گفتگو کی پیپلز پارٹی کے جو کام کیے گئے, جو منصوبے دیے گئے یا یوتھ کے لیے جو چیزیں کی گئیں. ایک نئے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.